बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों, भाइयों और बहनों, अगर आप अपने दुश्मनों की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान हैं और उनके हर वार को, उनकी हर चाल को नाकाम बनाना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि इन दुश्मनों की ज़ुबान हमेशा के लिए बंद हो जाए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इनको इनकी अपनी ही किसी मुसीबत में मुब्तला कर दे, इनके जहन से आपका ख्याल तक निकल जाए और ये कभी भी आपका किसी किस्म का कोई भी नुकसान ना कर सकें, तो आज की इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में जो वजीफ़ा आपके साथ शेयर करूंगा, ये वजीफ़ा पहले दिन से ही असर करना शुरू कर देगा। चैनल पर नए आने वाले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करके साथ घंटी के बटन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दे, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियोस की अपडेट आप तक बर वक्त पहुँचती रहे। जज़ाकल्लाह। मेरे अजीजों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, मैं अपनी पहली वीडियोस में भी आपको बतला चुका हूँ कि दुश्मन दो तरह के होते हैं, एक ज़ाहरी दुश्मन और एक बातनी दुश्मन। ज़ाहरी दुश्मन वो दुश्मन जिसका आपको इल्म है, आपको पता है कि फला बंदा फला बंदी मेरे दुश्मन है, ये मुझे नुकसान पहुंचाते हैं या नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं। ऐसे दुश्मनों के वार से तो आप महफूज हो जाते हैं, लेकिन दूसरी तरह के दुश्मन जो बातनी हैं, ये दुश्मन बड़े खतरनाक हैं। ये छुपे हुए दुश्मन आपकी पीठ के पीछे आप पर वार करते हैं। ये आपके अपनों में से भी हो सकते हैं, रिश्तेदारों में से, दोस्त अहबाब में से, आपके अपने घर में से कोई आपका दुश्मन बन सकता है। तो इस तरह के दुश्मन सामने आकर वार तो नहीं करते, लेकिन जादू के जरिए, तवीज़ात के जरिए मुख्तलिफ आमलों के पास जाएंगे, आप पर वार करवाएंगे, आपके बच्चों की रिश्तों की बंदिश करवा देंगे, कारोबार की बंदिश करवा देंगे, आप पर बीमारियां मुसल्लत कर दी जाएंगी, घर से पैसों को गायब करवा दिया जाता है, कपड़ों को कट लगते हैं, घर से गोश्त के लोथड़े मिलना, आप पर खून के छींटे पड़ना, इस तरह के तमाम वार आप पर करवाए जाते हैं। तो मेरे अजीजों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, अगर आप इस वीडियो को आखिर तक देख लेते हैं और जो अमल, जो वजीफा आपको बतलाया जाए, इस अमल को समझ लेते हैं और इस अमल को करते हैं, तो यकीन जाने कि इन दुश्मनों को अपनी पड़ जाएगी, ये अपनी मौत खुद मर जाएंगे। अमल अर्ज करने से पहले मेरी आपसे मोदबाना गुजारिश है कि कमेंट बॉक्स में सुबहान अल्लाह, माशाअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर और हजूर पुरनूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर दुरूदो सलाम का नजराना जरूर पेश करें। जब आप कमेंट बॉक्स में इन कलमात में से कोई भी कलमा लिखेंगे, कोई दूसरा अजीज आएगा अपना लिखने के लिए, वो आपके लिखे हुए को पढ़ेगा, उसे भी अजर मिलेगा, आपको भी अजर सवाब मिलेगा और हमें भी इसका अजर सवाब मिलेगा। इस तरह ये अमल हम सब के लिए सदका जारिया बन जाएगा। और याद रखना कि सदका जारिया एक ऐसा अमल है जो आने वाली तमाम मुसीबतों को, दुखों को, परेशानियों को टाल देता है और जमीनी आसमानी आफात के आगे डाल बन जाता है। लिहाजा नेकी के ऐसे छोटे छोटे कामों में जरूर हिस्सा लिया करें। पता नहीं अल्लाह को कौन सा नेकी का अमल पसंद आ जाए और अल्लाह ताला हमारे लिए जन्नत के फैसले कर दे। अब आते हैं अमल की तरफ। अमल को तवज्जो से समझे मेरे अजीजों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों। इस अमल को आपने जुमेरात के दिन शुरू करना है और दूसरी जुमेरात तक इस अमल को आपने जारी रखना है। एक जुमेरात से लेकर अगली जुमेरात तक आपने इस अमल को, इस वजीफे को जारी रखना है। इसकी पूरी तरतीब और तफसील मैं आपको समझा देता हूँ। अमल शुरू करने से पहले आपने एक काम जरूर करना है और वो है सदका। अमल का सदका और आपकी जान का सदका। आपने अमल शुरू करने से पहले सदका जरूर देना है। अब सवाल ये पैदा होता है कि सदका क्या दे। सदका आप अपनी हैसियत के मुताबिक दे सकते हैं। किसी को पैसे दे दे, पैसे नहीं दे सकते, मुट्ठी भर चावल, गंदम, मकई, जौ, जो आप आसानी से दे सकते हैं, उस चीज का आप सदका कर दे। हाँ, अगर आप बैरूने मुल्क रहते हैं, वहाँ कोई सदका लेने वाला नहीं, तो फिर आप ऐसा करें कि मुट्ठी भर चावल, मुट्ठी भर गंदम या फिर एक रोटी लेकर उसके छोटे छोटे टुकड़े करके उनको घर की छत पर रख दे। अगर गार्डन है तो गार्डन में रख दे, ताकि उनको चरिंद परिंद खाएं और वो आपके लिए दुआएं करें। इस तरह आपका और आपके अमल का सदका हो जाएगा। अब सदका करने का आपको फायदा क्या होगा? मेरे अजीजों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, सदका करने से आपके अमल की ताकत कई हजार गुना बढ़ जाएगी। सदका आपने कर लिया, अब आती है अमल की बारी।
تو جمعرات کا پورا دن آپ کے پاس ہے، پورے دن کے کسی بھی حصے میں آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ آپ نے ایک سفید کوڑا کاغذ لینا ہے، ایسا کاغذ لینا ہے جس پر لائنیں نہ لگی ہوں، بالکل سفید ہو۔ ایک پین لے لیں یا پوائنٹر لے لیں، چاہے وہ بلیک کلر کا ہو یا بلو کلر کا۔ پوائنٹر اور کوڑا کاغذ لے کر آپ تنہائی میں بیٹھ جائیں، ایسی جگہ بیٹھیں جہاں آپ کی پوری توجہ آپ کے وظیفے کی طرف ہو۔ اس کاغذ پر آپ نے اپنے تمام دشمنوں کے نام لکھنے ہیں۔ اگر خود لکھ سکتے ہیں تو خود لکھ لیں، اگر آپ خود نہیں لکھ سکتے تو کسی سے لکھوا لیں۔ کسی بھی زبان میں لکھ سکتے ہیں، ہندی میں، اردو میں، پنجابی میں، انگلش میں، جس زبان میں آپ ان کے ناموں کو لکھنا چاہیں اس زبان میں آپ ان کے نام لکھ لیں، ان دشمنوں کے نام جن کا آپ کو علم ہے۔ اب جن دشمنوں کا آپ کو علم نہیں ان کا کیا کرنا ہے؟ ان دشمنوں کے لیے آپ نے نیچے ایک لائن لکھنی ہے کہ اے میرے پاک پروردگار، میرے جتنے بھی دشمن ہیں ظاہری یا باطنی، ان تمام دشمنوں کو ان کی اپنی ہی کسی مصیبت میں مبتلا کر دے، یا ان سے مجھے چھٹکارا عطا فرما، یا پھر یہ لکھ دے کہ ان کی نفرت کو محبت میں تبدیل کر دے۔ یعنی کہ آپ نے اپنے الفاظ میں یہ جملے لکھنے ہیں۔ اب آپ نے اس کاغذ پر اپنے ظاہری دشمنوں کے نام بھی لکھ لیے اور یہ جملہ بھی لکھ لیا، تو آپ نے اس کاغذ کو اپنے سامنے رکھنا ہے اور سب سے پہلے پیارے آقا سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود و سلام کا نذرانہ پیش کرنا ہے، درود پاک۔ آپ 1 مرتبہ پڑھو، 3 مرتبہ پڑھو یا 5 مرتبہ پڑھو، یہ آپ کی اپنی مرضی ہے۔ درود پاک پڑھنے کے بعد سورہ کوثر کو آپ نے پڑھنا ہے صرف 7 مرتبہ، 7 ٹائمز آپ نے سورہ الکوثر کی تلاوت کرنی ہے بما بسم اللہ، یعنی کہ ہر مرتبہ بسم اللہ کے ساتھ آپ نے سورہ کوثر کو پڑھنا ہے۔ جب 7 مرتبہ آپ سورہ الکوثر کو پڑھ لے تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ کے 3 نام، یا قہار، یا جبار، یا منتقم، ان 3 ناموں کو آپ نے 41 مرتبہ پڑھنا ہے، 41 ٹائمز۔ آپ نے اللہ رب العزت کے ان 3 ناموں کو پڑھنا ہے، لیکن یاد رہے کہ تینوں ناموں کو آپ نے اکٹھا پڑھ کر ایک شمار کرنا ہے۔ یا قہار، یا جبار، یا منتقم 1، یا قہار، یا جبار، یا منتقم 2۔ اس طریقہ کار سے آپ نے 41 مرتبہ اللہ تعالیٰ کے ان تینوں ناموں کو پڑھنا ہے۔ جب آپ 41 مرتبہ اللہ رب العزت کے ان تینوں ناموں کو پڑھ لے تو اس کے بعد قرآنی آیت سم بکم عمی فاہم لا یرجعون، اس قرآنی آیت کو آپ نے 41 مرتبہ پڑھنا ہے، 41 ٹائمز آپ نے اس قرآنی آیت کو پڑھنا ہے۔ آخر میں آپ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود و سلام کا نذرانہ پیش کریں، اور جس کاغذ پر آپ نے اپنے دشمنوں کے نام لکھے ہوں گے اس کاغذ پر آپ نے دم کر دینا ہے۔ پھر اس کاغذ کو فولڈ کر کے آپ نے اپنے پاس رکھ لینا ہے۔ پھر دوسرے دن اسی کاغذ کو آپ نے اپنے سامنے رکھنا ہے اور اسی طریقہ کار کے مطابق اول آخر درود پاک اور درمیان میں بما بسم اللہ 7 مرتبہ، سورہ الکوثر 41 مرتبہ، یا قہار، یا جبار، یا منتقم، اور 41 مرتبہ سم بکم عمی فاہم لا یرجعون۔ اس طریقے سے اس عمل کو پڑھ کر اس کاغذ پر دم کر دیں۔ پھر تیسرے دن بھی اسی طریقہ کار سے آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ مسلسل اگلی جمعرات تک آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو بلا ناغہ جاری رکھنا ہے۔ اب جب اگلی جمعرات کے دن آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو پڑھیں تو پھر آپ نے اس کاغذ کو فولڈ کر لینا ہے، ایک تعویذ کی شکل اس کی بنا لینی ہے۔ فولڈ کرنے کے بعد آپ نے کسی بھی وزنی چیز کے نیچے اس کاغذ کو رکھ دینا ہے۔ میرے دوستوں، بھائیوں اور بہنوں، جب تک یہ کاغذ اس وزنی چیز کے نیچے رہے گا آپ کے دشمنوں کی زبانیں ہمیشہ کے لیے بند ہو جائیں گی۔ اگر وہ آپ کو نقصان پہنچانے کی کوشش کریں گے تو الٹا ان کا اپنا نقصان ہو جائے گا۔ اللہ رب العزت ان کے ذہن سے آپ کا خیال تک نکال دے گا، وہ اپنی ہی کسی مصیبت میں مبتلا ہو جائیں گے۔ میرے عزیزوں، میرے بھائیوں، میری بہنوں، یہ عمل، یہ وظیفہ بڑا ہی مبارک اور بڑا ہی طاقتور وظیفہ ہے۔ آپ کو کسی بھی عامل کے پاس جانے کی ضرورت نہیں اور نہ ہی اپنے پیسے ضائع کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ اپنے گھر بیٹھ کر اس عمل کو، اس وظیفے کو اسی طریقہ کار کے مطابق پڑھیں۔ انشاءاللہ میرے اللہ نے چاہا تو آپ کے دشمن اپنی موت خود ہی مر جائیں گے۔ گھر میں سے کوئی بھی ایک فرد اس عمل کو، اس وظیفے کو پڑھ سکتا ہے۔
اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ اللہ رب العزت میرے ان تمام دوستوں کو یہ عمل، یہ وظیفہ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے جنہیں اس عمل کی ضرورت ہے، اور صدقہ جاریہ سمجھ کر دوسروں کے ساتھ شیئر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ انشاءاللہ پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ اچھے وظائف کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔